Assalamualaikum, this is Moeed Pirzada in Washington, United States. ईरान इसराइल जंग जिसका आगाज उस वक्त हुआ जब इसराइल के प्राइम मिनिस्टर बीबी नेतन्याहू ने एक अनप्रोवोक्ड हमला किया ईरान के ऊपर, उसे अब 8 दिन हो गए। कहते हैं गुज़श्ता 48 घंटों में, यानी 2 ढाई दिनों के अंदर, इसराइल के अंदर एक छोटी सी खूबसूरत सी वीडियो को बहुत ज़्यादा देखा गया है। उसे सोशल मीडिया पे शेयर किया जा रहा है, मैंने भी उसे अपने ट्विटर पे शेयर किया था, लेकिन अक्सर पाकिस्तानी उसके कॉन्टेक्स्ट को समझ नहीं सके। ये एक ऐसी वीडियो है जिसमें एक पहाड़ी की चोटी के ऊपर किसी दरिया के किनारे एक बड़ा वेल डेवलप्ड हैंडसम आदमी खड़ा है। उसके साथ एक बड़ी खूबसूरत ब्लॉन्ड खातून है जिसने रेड रंग की बिकनी या स्विम सूट पहना हुआ है, ब्लॉन्ड उसके बाल हैं, और वो उस आदमी को कहती है लेट्स जंप इट, मैं तुम्हारे साथ जंप करना चाहती हूँ। वो किसी हद तक इनडिसाइसिव और कंफ्यूज नजर आता है, बट कहता है लेट्स डू इट। उसके बाद वो चोटी के बिल्कुल एज पे पहुंचते हैं, छलांग लगाने लगते हैं। लड़की छलांग लगा देती है, शराब करके पानी में जा गिरती है। आदमी वहीं पहाड़ी के ऊपर खड़ा का खड़ा रह जाता है, परेशान सा। 5-10 मिनट के बाद वो लड़की फिर हामती कामती वापस चोटी पे पहुंचती है, गीली हुई भी। उसे कहती क्या हुआ? वो कहता है बस मैं कंफ्यूज हो गया था, बट लेट्स डू इट। वो कहती है मैं तुम्हारे बगैर करना नहीं चाहती, मज़ा नहीं आता तुम्हारे बगैर छलांग लगाने का। वो दोबारा छलांग लगाने लगते हैं, छलांग लगाते हैं, लड़की छलांग लगा देती है, आदमी वहीं खड़ा का खड़ा रह जाता है। 5-10 मिनट के बाद वो फिर वापस आती है, कहती स्वीट हार्ट क्या हुआ? वो कहता है मेरी टांगें, मैं तुम्हारे साथ हूँ, मैं करना चाहता हूँ, मैं भी छलांग लगाना चाहता हूँ, लेकिन बस जब एज के ऊपर आता हूँ तो मेरी टांग काम नहीं करती, मेरी टांगें मेरा साथ नहीं देती। तुम ऐसा करो, आप मुझे पुश करो। वो कहती है यू रियली श्योर ऑफ दिस? वो कहता है हाँ हाँ बिल्कुल, तुमने मुझे अब धक्का देना है। फिर वो सीन है जिसमें वो उसको धक्का देती है बेचारी जोर से, खुद दड़ाप करके पानी में गिर जाती है। वो वहीं खड़ा का खड़ा रह जाता है। कहते हैं कि इसराइली जो शहरी हैं, जो 8 दिन से बंकर्स में बैठे हुए हैं, लाखों तेल अवीव में, और हर तरफ तबाही मची है, उनकी इस वक्त अमेरिका के सदर डोनाल्ड ट्रंप के हवाले से इसी किस्म की फीलिंग है। डोनाल्ड ट्रंप के जहन में क्या सवालात हैं, मैं आपके सामने रखूंगा। और डोनाल्ड ट्रंप की मुश्किलात में उस वक्त भी बहुत ज़्यादा इजाफा हुआ जब अमेरिका की एक अदालत ने महमूद खलील, जो फ़लस्तीनी कोलंबिया यूनिवर्सिटी के स्टूडेंट हैं, उनकी फौरी तौर पे रिहाई का हुक्म दे दिया है। इससे डोनाल्ड ट्रंप की मुश्किलात में कैसे इजाफा होता है, बहुत सी इससे नथी डेवलपमेंट्स हैं। और ये भी है कि डोनाल्ड ट्रंप और जनरल माइकल कोरेला, जो सेंटकॉम को हेड करते हैं, उनका जो लार्जर प्लान है ईरान के हवाले से, उसमें पाकिस्तान भला किस तरह से फिट होता है। बहुत सी इससे नथी और भी डेवलपमेंट्स हैं जिनके ऊपर मैं चलना चाहता हूं, लेकिन आपको याद करवाऊंगा, अगर अभी तक आपने इस YouTube चैनल को ज्वाइन नहीं किया, इसे सब्सक्राइब करें, इसके बेल आइकन पे इसके तमाम जो YouTube के नोटिफिकेशंस हैं उन्हें खोलें, और जो व्हाट्सएप चैनल आपसे एक बराह रास्त डायरेक्ट रिलेशनशिप के लिए मैंने कायम किया है, जिसका लिंक मैं मसलसल पिन ट्वीट में भी देता हूँ, डिस्क्रिप्शन में भी देता हूँ, ट्वीट भी करता रहता हूँ, उसे आप ज्वाइन करें, इट रियली हेल्प्स। अब आए सबसे पहले कि डोनाल्ड ट्रंप के जहन पे क्या कन्फ्यूजन है। इस हवाले से बहुत से वेल रिसर्च पॉइंट्स मेरे पास है, मुझे इजाज़त दीजिए कि थोड़ा सा देख के मैं एक एक आपको बताता चला जाऊँ। देखिए, एक्सियोस एक ज़ायनिस्ट पब्लिकेशन है, अमेरिकन प्रो इजरायली पब्लिकेशन है, स्ट्रांगली अलाइंड विद इजराइल। उसका एक आर्टिकल है जो ये एक्सप्लेन करता है कि डोनाल्ड ट्रंप ने जो कहा कि मैं 2 हफ्ते तक असेसमेंट करूंगा, और सोर्सेज ऑफ द वाइट हाउस जो डोनाल्ड ट्रंप के करीब हैं, एक्सियोस उनको कोट करता है कि 3 चीज़ें जो हैं वो डोनाल्ड ट्रंप के जहन के ऊपर हैं, 3 सवाल हैं जिसका डोनाल्ड ट्रंप जवाब जो है वो ढूंढना चाहते हैं इन 2 हफ्तों के अंदर। पहला सवाल है कि क्या ये हमला ईरान के ऊपर जो उन्होंने प्रॉमिस किया है कि मैं कर सकता हूँ, क्या ये हमला वाकई ही ज़रूरी है? क्या इस हमले के बगैर कहीं ऐसा तो नहीं हो सकता कि इसराइल इसका कोई हल निकाल सकता है? जैसे कि बाद सोर्सेज ये कहते हैं कि इसराइल को वक्त दिया जाए, इसराइल की एयरफोर्स को टोटल मास्टरी है स्पेस की, वो खुद भी हमला कर सकती है, या एयरफोर्स या उसके साथ कमांडो जो कंबाइंड ऑपरेशन है वो किए जा सकते हैं, या ईरान के सुप्रीम लीडर जो आयतुल्लाह अली खामेनाई हैं, उनको ही इसराइल जो है अगर हलाक कर दे, तो ये तमाम चीज़ें, तो क्या अमरीकी फ़ौजों का इन्वॉल्व होना इन दी एंड ज़रूरी होगा? ये पहला एक सवाल है। दूसरी चीज़ है, कहीं ऐसा तो नहीं है कि अगर अमेरिकन अफवाज इसमें इन्वॉल्व हो जाती हैं तो ये एक प्रोट्रैक्टेड मिडल ईस्टर्न जंग बन जाएगी? और इस चीज़ को उस वक्त भी आपको तकवीत मिलती है जब आप देखते हैं कि क्वाइट कॉन्ट्ररी टू द एक्सपेक्टेशंस, आज गुज़श्ता 24 घंटे में तेहरान के अंदर, ईरान के मुख्तलिफ शहरों में, इराक़ के मुख्तलिफ शहरों में और लेबनन में बहुत बड़ी तादाद में, खुद अमेरिकन मीडिया कह रहा है कि लाखों की तादाद में लोगों ने इसराइल और अमेरिका के ख़िलाफ़ मार्च किया,
خیال تو یہ تھا کہ ایک ایسی فیلنگ جنریٹ ہو جائے گی جس میں ایران کا رجیم چینج جو ہے فیسیلیٹیٹ ہو جائے گا، لیکن لاکھوں لوگوں نے امریکی جھنڈے جلائے اور امریکی جھنڈے کے اوپر انہوں نے مارچ کیا۔ تو یہ دوسرا ایشو ہے جو ڈونلڈ ٹرمپ کے ذہن میں ہے۔ لیکن ایک تیسرا بھی سوال ڈونلڈ ٹرمپ کے ذہن میں ہے اکارڈنگ ٹو ایکسیس، کہ کیا اگر امریکہ انوالو بھی ہو جائے ول اٹ ریئلی ورک، کیا اس آپریشن کے اندر کامیابی بھی ہوگی؟ اس کے اندر جو کی چیز ہے وہ چیز ہے جسے ڈونلڈ ٹرمپ نے افغانستان کے حوالے سے ایک دفعہ مدر آف آل بومبس کہا تھا، اور یہ ایک میسو آرڈیننس پینیٹریٹر ہے۔ اصل میں اس کا نام اگر بنتا ہے تو وہ MOB نہیں بنتا بلکہ وہ MOP بنتا ہے، میسو آرڈیننس پینیٹریٹر۔ میں اس کی مزید ڈیٹیلز آپ سے شیئر کرتا ہوں۔ یہ میسو آرڈیننس پینیٹریٹر وہ بم ہے جس کا ٹیکنیکل نام ہے GBU-57، جو کہ بیسکلی ایک بنکر بسٹر بوم ہے، اور کہتے ہیں کہ اس کی جو کیپیسٹی ہے، اس کی جو ریچ ہے کنکریٹ کے نیچے یا چٹانوں کے نیچے جانے کی، وہ اندازاً 200 فٹ ہے۔ اور اس کے مقابلے میں امریکہ کے پاس اور بھی رینج ہے بنکر بسٹرز کے، جیسے BLU-109 ہے، 109 ہے، GBU-28 ہے، لیکن یہ 25 سے 50 فٹ یا 60 فٹ تک پینیٹریٹ کرتے ہیں، جبکہ GBU-57 جو ہے اس کے بارے میں ایکسپیریمنٹس ہیں کہ وہ 200 فٹ تک پینیٹریٹ کرتا ہے۔ لیکن پرابلم یہ ہے کہ جس جگہ پہ اس کو استعمال کرنا ہے، ایران کی جو فردوں کی نیوکلیئر فیسلٹیز ہیں، اس کی ڈیپتھ کے بارے میں کسی کو بھی ٹھیک اندازہ نہیں ہے۔ جو مختلف ڈیفنس سورسز، مختلف ڈیفنس ریلیٹڈ تھنک ٹینکس سے امریکی اور اسرائیلی ذرائع ابلاغ کوٹ کرتے ہیں کہ کہیں کہا جاتا ہے کہ وہ 30، 40 سے 50 فٹ تک ڈیپ ان کی فیسلٹیز ہیں، کہیں کہا جاتا ہے کہ 100 فٹ تک ہیں، کہیں یہ بھی ہے کہ وہ شاید جو پہاڑی ہے، کیونکہ یہ ایک پہاڑی سلسلے میں بنایا گیا ہے، تو پہاڑ کی جو اوپر کی سرفیس ہے اس سے 250 سے 300 فٹ نیچے ہیں۔ اور IAEA کے جس ڈائریکٹر جنرل کو وہاں لے جایا گیا تھا، وہ کہتے ہیں کہ کم از کم بھی آدھا میل یا آدھا میل سے زیادہ نیچے ڈیپ پہ وہ پائے جاتے ہیں۔ ایک تو یہ ایشو ہے کہ ڈیپتھ ایکچولی ہے کتنی، اسٹرکچر کس قسم کا ہے، اس کی ایگزیکٹ ڈیٹیلز امریکنز یا اسرائیلیز کے پاس جو ہیں وہ نہیں پائی جاتی۔ دوسرا یہ ہے کہ جو بھی ایکسپیریمنٹیشن یا ٹیسٹنگ کی گئی ہے GBU-57 کی، MOP کی، which is the جو مدر آف آل بومز ہے، وہ جن ایکسپیریمنٹس میں کی گئی ہے، کیا وہ نیچرل اکرنگ راکس میں اور پہاڑیوں پہ کہیں کی گئی ہے؟ یہ ری انفورس کنکریٹ پہلے بنایا گیا ہے زمین کے نیچے 200 فٹ تک جا کے۔ یہ لگتا مشکل ہی ہے کہ اتنا بڑا ایکسپیریمنٹ کیا گیا ہو جس میں پہلے ایک پورے علاقے کو ری انفورس کنکریٹ سے بھرا گیا ہو اور پھر اس کا ایکسپیریمنٹ کیا گیا ہو، جس سے پتہ چلے کہ GBU-57 جو ہے مدر آف آل بومز کتنا افیکٹو ہے۔ اب مائیکل کوریلا جو پاکستان کے بہت بڑے دوست ہیں، جیسا کہ آپ لوگ سب سمجھتے ہیں، پاکستان کے ہمدرد ہیں، پاکستان کا دکھ اپنے اندر رکھتے ہیں، وہ سینٹ کام کو ہیڈ کرتے ہیں، اور جو ساری پریپریشنز اور ایسٹیمیٹس وائٹ ہاؤس سے شیئر کیے گئے ہیں وہ ان کی ٹیم کی طرف سے کیے گئے ہیں۔ اور یہ ایسٹیمیٹ جو اب چھپ رہے ہیں وہ یہ ہیں کہ ایک GBU-57 سے یا مدر آف آل بومز یا MOP سے گزارا نہیں ہوگا، بلکہ GPS گائیڈڈ کئی سیریز آف بامز پھینکنے ہوں گے تھرو دی B-2 بامبرز، جو اسی ہول، اسی پینیٹریشن کے ذریعے نیچے جائیں گے یکے بعد دیگرے، یعنی درجن سے زیادہ یا 2 درجن وہاں پہ آپ کو یوز کرنے پڑیں گے، تب کہیں جا کے آپ کو کامیابی کی پاسبلٹی جو ہے وہ مل سکتی۔ اب یہ ایک کنفیوژن ہے جس میں ڈونلڈ ٹرمپ پھنسے ہوئے ہیں، اور مین وائل صورتحال اسرائیل میں یہ ہے کہ 8ویں دن اسرائیل کے اندر یہ فیلنگ ہے، اسرائیل کے اندر جو چھپ رہا ہے انالیسس، وہ یہ ہے کہ اسرائیل کی اکثر جو اسمپشن، 3 بڑی اسمپشنز جو ہیں اسرائیل کی ایران کے حوالے سے غلط ثابت ہوگی۔ وہ 3 اسمپشنز کیا ہیں؟ پہلے تو یہ تھا کہ انہوں نے جو ٹاپ ملٹری لیڈرشپ، انٹیلیجنس لیڈرشپ جو ہے اور سائنٹیفک لیڈرشپ، ان کو انہوں نے ایک حملے کے اندر ڈیکیپیٹیٹ کر دیا، مار ڈالا، ایکسٹرمینیٹ کر دیا، اور ان کا خیال تھا کہ ایران کو سنبھلتے سنبھلتے، اپنے قدموں پہ آتے آتے، ڈیسائزونیس کرتے کرتے بہت دیر لگے گی۔ لیکن پھر اسرائیلیوں نے اور امریکیوں نے اور دنیا نے یہ دیکھا کہ ایران نے 24 گھنٹے کے اندر اندر اپنے آپ کو ری گروپ کر لیا۔ دوسرا یہ ہے کہ انہوں نے اپنے حساب سے، اسرائیل نے پہلے ہی حملے میں ایران کا جو میزائل پروگرام، مسل پروگرام تھا، ان کا خیال تھا کہ ہم نے اس کو تقریباً تباہ کر دیا ہے، ان ایفیکٹو بنا دیا ہے۔ ان کی تمام، آپ کو پتہ ہے کہ 200 اسرائیلی جہازوں کو استعمال کیا گیا، اور تقریباً 300 کے قریب جو ٹارگٹس ہیں، 325 ٹارگٹس کو ہٹ کیا گیا، جس میں مسائل مینوفیکچرنگ، مسائل لانچر سائٹس، جہاں جہاں وہ تھے ان کی سائٹس کو انہوں نے اٹیک کیا، ڈرون سائٹس کو اٹیک کیا۔ لیکن اس کے باوجود آپ نے گزشتہ 8 دنوں میں، 7 دنوں میں دیکھا ہے، 8 دنوں میں، کہ کیسے ایران کی جو مسل فائرنگ ایبلٹی ہے وہ اپنی جگہ پہ ابھی بھی انٹیکٹ ہے، اور اس میں ابھی بھی وہ اس کو لے کر چل رہے ہیں۔
तीसरी जो असम्पशन इसराइलियों की गलत हो गई, उनका ये ख्याल था कि डोनाल्ड ट्रंप को परसुएट किया जा सकेगा और अमेरिकी बहुत जल्दी इस जंग का फिजिकल सेंस में हम हिस्सा बन जाएंगे। हालांकि इसमें कोई शक नहीं है, और इसराइल के प्राइम मिनिस्टर ने अमेरिका का बारहा शुक्रिया अदा किया है टेलीविजन प्रोग्राम्स में अपीयर होते हुए कि अमेरिका की सारी जो एयरफोर्स है और उसके जो बेसिस हैं सीरिया के अंदर, इराक के अंदर उसकी जो प्रेजेंस है, और ईस्टर्न मेडिटेरेनियन में अमेरिका के जो नेवल फ्लीट्स हैं उसकी तमाम एयरफोर्स जो है वो उन मिसाइल्स को और रॉकेट्स को रोकने में लगी हुई है जो ईरान इसराइल की तरफ फेंकता है। और पहले वो उनको रोकते हैं, उसके बाद फिर इसराइल का अपना एरो 2 एरो 3 है, फिर उसके बाद डेविड की स्लिंग है, उसके बाद डोम है। लेकिन वो जो आयरन डोम है वो तकरीबन जो है वो नाकाम हो चुका है, और कुछ ईरान की हिकमत अमली और स्ट्रेटजी भी इस किस्म की है जिसके नतीजे में आयरन डोम जो है वो अब बहुत ज़्यादा इफेक्टिव नहीं रहा है। अच्छा, अब हम देखते हैं कि अपेरेंटली ये भी नज़र आता है कि इसराइल ने, अब इसराइलियों को लग रहा है कि उन्होंने ईरान के मिसाइल्स की जो कैपेबिलिटी है और उनका जो नंबर है और उनकी जो एक्यूरेसी है उनको उन्होंने अंडर एस्टिमेट किया। फॉर इंस्टेंस वेडनेसडे और थर्सडे के दरमियान में ईरान ने सेडल जो उनके हाइपरसोनिक मिसाइल्स हैं उनको अनलीश किया, जिनकी रेंज 2000 किलोमीटर है और वो खासे एक्यूरेट निकले हैं। और इस वक्त ईरान की स्ट्रेटजी और जिसके नतीजे में ईरान मसलसल गुज़श्ता 2 दिनों में एक बार फिर इसराइल के जो इंडस्ट्रियल सेंटर्स और जोन्स हैं, जैसे हाइफा है, उनका जो स्टॉक एक्सचेंज है, उनके जो मिलिट्री रिसर्च इंस्टीट्यूट्स हैं, उनकी ड्रोन मैन्युफैक्चरिंग एबिलिटी है, उनको ईरान टारगेट कर रहा है। अच्छा, एक चीज़ मैं समझता हूँ कि समझनी बहुत ज़रूरी है, ख़ास करके पाकिस्तानी व्यूवर्स के लिए, कि ना तो ईरान और ना इसराइल पॉपुलेशंस के ऊपर ये हमले नहीं कर रहे। कि सही है कि ईरान के अंदर 600 से 800 लोगों की जहाँ बहक होने की, हलाक होने की खबर है, और इसराइल में बहुत थोड़ी तादाद है, गालिबन अभी तक 30 के करीब तादाद है। लेकिन वो तो ये है कि इसराइल की जो ओवरऑल एबिलिटी है लोगों को प्रोटेक्ट करने की, उनके जो बंकर्स हैं, उनकी पॉपुलेशन की डेंसिटी उस तरह की नहीं है। ईरान की आबादी भी जो है वो इसराइल से 10 गुना ज़्यादा है। लेकिन ना तो ईरान ने पॉपुलेशन सेंटर्स पे हमला किया है, ना इसराइल ने प्रिसाइज पॉपुलेशन सेंटर्स को टारगेट किया है। यानी जिस इम्प्यूनिटी के साथ इसराइल ने गाज़ा में पॉपुलेशन पे हमले किए हैं उस तरह से वो ईरान के ऊपर नहीं कर रहा। वो मिलिट्री टारगेट्स को पिक करता है, और ईरान भी मिलिट्री टारगेट्स को पिक करता है। जिस हॉस्पिटल का बहुत ज़्यादा वाविला है गुज़श्ता 36 घंटों के अंदर, उसके करीब मिलिट्री इंस्टॉलेशन फैसिलिटीज़ थी, उसके नीचे थी, उनकी प्रेजेंस थी, उसको इस्तेमाल कर रहे थे। हॉस्पिटल एज सच जो है वो टारगेट नहीं था। अच्छा, अब ईरान की एक स्ट्रेटजी वो ये भी सामने आई है कि इंटरसेप्टर्स को एग्जॉस्ट किया जाए। और अब नज़र ऐसे आता है मसलसल अमरीकी अखबारात के अंदर, इसराइली एनालिसिस से हमें पता चलता है कि इसराइल के इंटरसेप्टर्स थोड़े भी रह गए हैं, महंगे भी बहुत हैं और एग्जॉस्ट हो गए हैं, जिसकी वजह से अब ईरान के कम जो मिसाइल्स हैं, पहले अगर ईरान एक ही वक्त में 150 मिसाइल फायर करता तो अब वो 6, 7, 8 फायर करता है, लेकिन वो भी मसलसल अपने अहदाफ को जाके हिट करते हैं, बिकॉज इसराइल का जो डिफेंसिव सिस्टम है वो एग्जॉस्ट हो गया और उसके इंटरसेप्टर्स और ईरानियों ने सीख भी ज़्यादा लिया है कि हमने चीज़ों को कैसे एक्यूरेटली तौर पर हमने टारगेट करना है। ये वो सारी, और अच्छा फिर ना सिर्फ ये कि लाखों इसराइली जो हैं उन्होंने बंकर्स में पनाह ली हुई 8वें दिन में, और वहाँ पर खासी टेंशन ये भी देखी जा रही है कि असल यहूदी कौन है, असल इसराइली कौन है। बहुत से ऐसे इसराइली जो दुनिया के मुख्तलिफ मकामात से इसराइल में आके सेटल हुए हैं, अफ्रीका से आए हैं, यूक्रेन से आए हैं, दूर दराज से आए हैं, उनको जो पुराने इसराइली है वो उनको बंकर से कहते हैं बाहर निकलो। जैसे कि हिंदुस्तान के वर्कर्स भी, पता चला है कि इंडिया के भी बहुत से वर्कर्स, कंस्ट्रक्शन वर्कर्स इसराइल में मौजूद हैं, और इसराइली शहरी उनको कहते हैं कि नहीं, ये बंकर्स जो हैं ये सिर्फ जेन्युइन इसराइलियों के लिए हैं, ये जेन्युइन यहूदियों के लिए हैं, तुम लोग जेन्युइन इसराइली नहीं हो, तुम यहाँ से बाहर निकलो। तो खासी एक टेंशन वहाँ पर देखी जाती है, जिसके हवाले से बहुत कुछ लिखा जा रहा है इसराइल में भी और अमेरिका के अंदर भी। एक और फिनोमेना ये है कि इसराइल से बहुत बड़ी तादाद में लोगों ने बाहर निकलने की कोशिश की, एक्सोडस है एक, उन्होंने दौड़ लगाई हुई है। और ये चूँकि इसराइल ने अपनी एयर स्पेस बंद की हुई है, उसकी एयर स्पेस महफूज नहीं है, उसका एयरपोर्ट महफूज नहीं है, क्योंकि ईरान ने तेल अवीव एयरपोर्ट के ऊपर कोई हमला नहीं किया है, और जो खबरें अक्सर जो वीडियोस दिखाई जाती हैं वो गालिबन इनएक्यूरेट हैं। लेकिन चूँकि एयर स्पेस बंद है, इसलिए वो लोग जो इसराइल से स्टेज के ऊपर निकल के दूसरे ममालिक में वापस जाना चाहते हैं, बिकॉज इसराइल के अक्सर शहरी जो हैं वो बहुत से नॉट 100%, लेकिन बहुत बड़ी परसेंटेज ऐसी भी है जो और मुल्कों से इसराइल में आके सेटल हुए हैं, वो वापस अपने मुल्कों की तरफ जाना चाहते हैं। ये दोहरी शहरियत जो है वो रखते हैं। वो उनको इजिप्ट तक के बॉर्डर तक जाना पड़ता है, और फिर उनको इजिप्ट यानी मिस्र से उनको फ्लाइट्स जो हैं वो मिलती हैं। इसकी आयरनी ये है
کہ دنیا جانتی ہے، آپ سب نے دیکھا کہ کیسے فلسطینی جو ہیں وہ ایجپٹ کی طرف نکلنا چاہتے تھے، لیکن ایجپٹ نے ان کا راستہ بند کیا ہوتا تھا، یا آئی ڈی ایف جو ہے ان کو وہاں سے باہر نہیں نکلنے دیتی تھی. وہ سین آپ نے دیکھے، وہی سین اب یہ ایک ستم ظریفی ہے، کیا کہیں گے اس کو، مکافات عمل کا تصور ہے کہ اسرائیلیوں کو بھی وہ دن جو ہے وہ دیکھنے پڑ رہے ہیں. یہ وہ فرسٹریشن ہے جس کے درمیان میں یہ بہت زیادہ اس کے چانسز ہیں کہ اسرائیلی اگلے 24-48 گھنٹوں میں ایران کے سپریم لیڈر آیت اللہ علی خامنہ جو ہیں ان کو ٹارگٹ کر سکتے ہیں. یہ ٹارگٹ کرنے کی وجہ بنیادی طور پہ یہ بنتی ہے کہ اسرائیلیوں کی اور امریکیوں کی ایسٹیمیشن یہ ہے کہ اگر آیت اللہ علی خامنہ کو ہٹا دیا جائے تو ایران کی جو انسسٹنس ہے کہ ہم 0% انریچمنٹ پہ نہیں آئیں گے، اور ہم نے کچھ نہ کچھ انریچمنٹ، ویسے تو صرف 3.5 یا 3.6% انریچمنٹ 2015 میں یورینیم کی جو ایگریمنٹ ہوا تھا یو ایس اور ایران کا، اس میں ایران نے ایکسیپٹ کیا تھا، ایران نے اسے ابائڈ کیا تھا، اس کو فالو کیا تھا. تمام ویریفیکیشن 2018 تک یہ شو کرتی تھیں کہ ایران نے کبھی بھی جو اس کو دی گئی یعنی پرسنٹیج تھی 3.5 یا 3.6، اس سے زیادہ انریچمنٹ نہیں کی تھی. اس کے بعد جو انریچمنٹ 60% تک ایران نے کی ہے وہ تو 2018 میں جب امریکہ نے یونیلیٹرلی طور پہ، ڈونلڈ ٹرمپ نے اس ایگریمنٹ کو ختم کیا تو ایران نے ایک ریئیکٹیو مائر کے طور پہ کی. ایران چاہتا تو 90% انریچمنٹ کر سکتا تھا جو ویپن گریڈ کے لیے چاہیے، لیکن ایران نے 90% انریچمنٹ نہیں کی، انہوں نے 60% کر کے دکھائی، جو ایک طرح کا ٹیزنگ ایلیمنٹ تھا. تو لیکن اس سٹیج کے اوپر امریکہ کی اور اسرائیل، امریکہ نے جو انیشیل پروپوزل دیا تھا، جو میں نے آپ کو پہلے ایک ویلاگ میں بتایا تھا، اس میں غالباً 2.5% یا آلموسٹ 3% کی پرمیشن دی تھی. اور یہی جو زائنس پبلیکیشن ہے ایکسیس، اس نے یہ سینسیشنل خبر نکالی تھی کہ امریکن پروپوزل کے اندر جو ہے، جو ہم نے دیکھا ہے ہمارے پاس ہے، اس کے بارے میں بہت کنسرن ہے، بیکاز اس میں ایران کو 2 to 3% یورینیم انریچمنٹ کی پرمیشن دی گئی ہے. اس کے بعد امریکہ کی اور ڈونلڈ ٹرمپ کی ڈیمانڈز چینج ہو گئیں. لیکن اس سٹیج پہ آیت اللہ خامنہ کی پوزیشن یہ ہے کہ ایران ایز این آٹونومس کنٹری، ایز اے سوورن کنٹری، شوڈ ہیو دا رائٹ کہ وہ اسی طرح سے 3% کے قریب یورینیم انریچمنٹ کر سکے. جبکہ ڈونلڈ ٹرمپ کی انسسٹنس یہ ہے کہ نہیں، ایران یہ گارنٹی کرے، ویریفائی کرے کہ وہ کچھ بھی انریچمنٹ جو ہے وہ نہیں کرے گا. یہ وہ چیز ہے جہاں پہ صورتحال پھنسی ہے. اور اسی کانٹیکس میں اب آپ کو دیکھنا ہے کہ یورپین یونین کے اور E3 ہیں جرمنی، فرانس اینڈ برٹن، اور یورپین یونین کے فارن منسٹر، ان کے ساتھ جو فارن پالیسی ہیڈ ہیں، ان کی جنیوا میں سوئٹزرلینڈ میں ایران کے فارن منسٹر عباس اراغچی سے ملاقات ہوتی. اب اس کی نیو یارک، وہ میں نے اس کا آپ کو پچھلے ویلاگ میں بتایا تھا کہ فرائیڈے کو یہ ٹاکس ہونی ہے، اور اس سے پہلے بہت سی ٹیلی فونک کانورزیشن جو ہیں ان کے درمیان ہو چکی ہیں. اب اس پہ امریکہ کے اخبارات نے، فار انسٹنس نیو یارک ٹائمز نے اس کی ہیڈ لائن لگائی اب سے چند گھنٹے پہلے کہ یورپین یونین کی جو ٹاکس ہیں ایران کے ساتھ وہ فیل ہو گئی ہیں. اور اصل میں یہ ان کو ہیڈ لائن نہیں لگانی چاہیے تھی، یہ ایک مس لیڈنگ ہیڈ لائن ہے، بیکاز ایران نے ان ٹاکس سے پہلے بھی یہ کہا تھا کہ ہم ٹاکس میں تھے. جیسے آپ نے پروفیسر مرانڈی، جو ایران کے پروفیسر اپیئر ہوتے رہے ویسٹرن چینلز میں، جن کو ایران اسرائیل نے مارنے کی بہت کوشش کی ہے، آپ نے ان کے انٹرویوز دیکھے، وہ بار بار یہ کہتے ہیں، اسرائیل کے منسٹرز بھی، ایران کی جو لیڈرشپ ہے وہ یہی کہتی ہے کہ بھائی ہم ٹاکس کے اندر تھے جب ہمارے اوپر حملہ کیا گیا ہے، اور ہم ٹاکس کو کنٹینیو کرنا چاہتے ہیں، ہم ٹاکس کو ریزیوم کریں گے. اور ایران کے فارن منسٹر عباس اراغچی نے جنیوا پہنچ کے بھی یہی اسٹیٹمنٹ دی یورپین یونین سے ٹاکس سے پہلے کہ ہم ٹاکس پہ واپس آ جائیں گے، لیکن اسرائیل کو پہلے اپنے حملے جو ہیں وہ روکنے ہوں گے. تو جو ٹاکس کا نتیجہ بھی یہی نکلا ہے کہ ٹاکس کو کنٹینیو کرنا چاہیے. ایران نے اعلان کیا ہے کہ ہم ٹاکس پہ آ سکتے ہیں، اور لیکن یہ ہے کہ ایران کو، اسرائیل کو پہلے اپنا فضائی حملہ، اپنا حملہ جو ہے وہ روکنے کی ضرورت ہے. سو انڈر دی کانٹیکسٹ اینڈ دی سرکمسٹانسز، نیو یارک ٹائمز اور امریکی ذرائع ابلاغ کو ہیڈ لائن یہ نہیں بنانی چاہیے تھی کہ یورپ کی اور ایران کی ٹاکس فیل ہو گئی ہیں، جبکہ ٹاکس میں ڈیفینیٹلی ایک پیش رفت ہوئی ہے اور ان کو کنٹینیو کرنے کا بھی فیصلہ کیا گیا. لیکن اس وقت مغربی ذرائع ابلاغ کے زائنس پریشر میں حالات اتنے ان کے برے ہیں کہ بی بی سی نے، فار انسٹنس خبر آئی ہے کہ اپنی ہی وہ ڈاکومنٹری جس کو کمیشن کیا تھا اور جس پہ ہنڈریڈز اینڈ تھاؤزنڈز آف پاؤنڈز خرچ کیے گئے تھے، غالباً ملین پاؤنڈ، غازہ میڈکس ڈاکومنٹری، کہ کس طرح سے جو میڈیکل ورکرز ہیں، ڈاکٹرز ہیں، پیرامیڈکس ہیں، ان کو اسرائیلی ڈیفنس فورسز نے کیسے ٹریٹ کیا، انہوں نے کیسے سفر کیا. اب بی بی سی نے گزشتہ 24 گھنٹے میں یہ اعلان کیا ہے کہ یہ ڈاکومنٹری جو ہے وہ بڑی پارشل لگے گی اور یہ اسرائیل کے خلاف جائے گی، اس لیے کسی بھی بی بی سی ریلیٹڈ پلیٹ فارم پہ اس ڈاکومنٹری کو نہیں دکھایا جائے گا. اور اس کے اوپر جو برطانوی اور ہندوستانی مصنف ہیں، ولیم ڈیلرمپل، جن کا میں پہلے بھی کئی دفعہ ذکر کرتا ہوں، آپ ان سے واقف ہیں، انہوں نے اس کے اوپر بڑے اسکیتھنگ قسم کے ٹویٹس کیے ہیں. انہوں نے کہا ہے کہ اس سے بی بی سی کی بزدلی اور بی بی سی کی لیک آف لیڈرشپ اور بی بی سی کی پارٹیزن شپ جو ہے وہ پتہ چلتی. اب ہم یہ دیکھیں کہ ٹرمپ نے کیا کہا ایران کے حوالے سے. ٹرمپ نے 2 ہفتے تو دیے ہیں، جس میں 2-3 دن گزر گئے.
ट्रंप और ट्रंप के सोर्सेज ये कहते हैं कि स्टीव विटकॉफ मसलसल ट्रंप को ये बता रहे हैं कि ईरान टॉक्स को रिज्यूम करना चाहता है, और ईरानियंस ने ये भी इंडिकेट किया है कि अगर इसराइल अपने हमले रोक दे तो ईरानियन डेलीगेशन वाशिंगटन आ सकता है अमेरिकन के साथ मुलाकात करने के लिए, क्योंकि इससे पहले ये मुलाकातें जो हैं आपको पता है रोम से शुरू हुई थी, उसके बाद ये मस्कत और ओमान में होती थी, थर्ड कंट्री में होती थी। तो ईरानियंस अभी कंसेशन करने के लिए भी तैयार हैं, और ये एक उनका स्टेपिंग डाउन होगा कि वो टॉक्स के लिए डायरेक्टली वाशिंगटन आना चाहते हैं ताकि डोनाल्ड ट्रंप की ईगो सेटिस्फेक्शन जो है वो हो सके। लेकिन डोनाल्ड ट्रंप के जो डोमेस्टिक मसाइल हैं वो भी उनके सामने हैं, जिसकी वजह से कोई फैसला करना उनके लिए बड़ा मुश्किल होता चला जा रहा है। इसीलिए वो वीडियो जो मैंने आपको शुरू में जिसका जिक्र किया कि लड़की तो छलांग लगा देती है बिकनी में, रेड बिकनी के अंदर ब्लॉन्ड लड़की, लेकिन आदमी छलांग लगा नहीं पाता। उसकी वजह यह है कि पिछले 24 घंटों के अंदर महमूद खलील जो पैलेस्टीनियन स्टूडेंट हैं कोलंबिया यूनिवर्सिटी के, जिनको कई दफ़ा पहले भी जजेस ने ऑर्डर किया और जिनको अभी तक लुजियाना में बंद रखा गया है, उनकी रिहाई का एक फ़ाइनल ऑर्डर उन्हीं जज साहब ने दिया है, जिनका नाम है माइकल फरब्रियार्स, न्यूयॉर्क में, न्यू जर्सी में। और जज ने फाइनल डिसीजन लिखा है कि डिपार्टमेंट ऑफ स्टेट सेक्रेटरी ऑफ स्टेट मार्को रूबियो का जो पूरा का पूरा चार्ज है महमूद खलील के ख़िलाफ़, के महमूद खलील ने फॉरेन पॉलिसी की जो है वायलेशंस की है, अपने स्टेटस को कंट्रीब्यूट किया है, या जो एक सेकंड चार्ज लगाया गया है कि जब उसने अपने ग्रीन कार्ड के डॉक्यूमेंट्स भरे तो उसमें उसने चीज़ें ओमिट की और बहुत सी चीज़ों को डिस्क्लोज़ नहीं किया था। ये सब बोगस आर्गूमेंट्स हैं, और दर हकीकत ये महमूद खलील की जो पोजीशन है पॉलिटिक्स पे, ये उसका रास्ता रोकने के लिए, उसका मुंह बंद करने के लिए, और उसके फर्स्ट अमेंडमेंट के जो राइट्स हैं उनको सप्रेस करने के लिए ये सब कुछ किया जा रहा है। और जज ने फौरी तौर पे ऑर्डर दिया है कि महमूद खलील को रिहा भी किया जाए लुजियाना से, और उसको वापस जो है वो लाया जाए न्यूयॉर्क में अपनी फैमिली के साथ, जहाँ उसकी बीवी अमेरिकन सिटीज़न है, उसका बच्चा भी अमेरिकन सिटीज़न है। अब देखना यह है कि मार्को रूबियो, डिपार्टमेंट ऑफ स्टेट और फेडरल गवर्नमेंट इसको कैसे रिएक्ट करते हैं। लेकिन अकॉर्डिंग टू अमेरिकन न्यूज़पेपर्स इंक्लूडिंग न्यूयॉर्क टाइम्स, दिस इज़ अ ह्यूज सेटबैक टू डोनाल्ड ट्रंप एट दिस टाइम। और बाकी जितने भी पैलेस्टीनियन स्टूडेंट और प्रोटेस्टर्स थे वो सब इससे पहले जो है वो रिहा हो चुके हैं, जैसे मोहसिन मद्दावी जो है उसका भी मैं जिक्र पहले आपके सामने कर चुका हूँ। अब ट्रंप को इस वक्त अमेरिका के अंदर एक अनप्रेसिडेंटेड एंटी इजराइल और एंटी जो आप कह रहे हैं कि ज़ायनिस्ट पब्लिक ओपिनियन का उनको सामना करना पड़ रहा है, जिसको सैकड़ों लोग लीड कर रहे हैं। अगर आप में से लोग ट्विटर पे एक्टिव हैं तो आप देख सकते हैं कि सैकड़ों अमेरिकन जो हैं पब्लिक ओपिनियन वाले इसमें लगे हुए हैं, जो मेन स्ट्रीम लेगेसी मीडिया का हिस्सा तो नहीं है, लेकिन उन सब के लाखों की तादाद में फॉलोअर्स हैं, उसको लीड कर रहे हैं। सबसे आगे आगे जो उसको लीड कर रहे हैं उसमें फॉक्स के एक्स टेलीविजन एंकर पर्सन होस्ट टकर कार्लसन है। टकर कार्लसन, और ये टकर कार्लसन के साथ स्टीव बैनन है जो वॉर रूम के हिसाब से अपना रेडियो प्रोग्राम करते हैं, जो इससे पहले डोनाल्ड ट्रंप के एडवाइज़र और उसके कैबिनेट मेंबर रह चुके हैं। कैंडिस ओवन है बहुत प्रोमिनेंट, और मार्जरी टेलर ग्रीन है, रॉन पॉल है। अच्छा, अब प्रॉब्लम ये है ट्रंप के लिए कि ये सारे के सारे ट्रंप के अपने सपोर्टर हैं, और जब डोनाल्ड ट्रंप के ऊपर डेमोक्रेट्स ने मुकदमे बनाए, डोनाल्ड ट्रंप प्रेसिडेंसी हार गए। डोनाल्ड ट्रंप की पहली प्रेसिडेंसी की कैंपेन, सेकंड प्रेसिडेंसी की कैंपेन में टकर कार्लसन, स्टीव बैनन, कैंडिस ओवर, मार्जरी टेलर, ये सब जो हैं इन्होंने बहुत फिनेटिसिज्म से डोनाल्ड ट्रंप का साथ दिया। तो डोनाल्ड ट्रंप, और ये ओपिनियन भी शेप करें, इन सब के अपने अपने लाखों या मिलियंस इनके, टकर कार्लसन की सूरत में तो मिलियंस ऑफ फॉलोअर्स हैं टकर कार्लसन, स्टीव बैनन के, और ये जो मेक अमेरिका ग्रेट मूवमेंट है वो सारी की सारी यहाँ स्प्लिट होते नज़र आती है। अच्छा, एक यहाँ पे बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ ये है जो खास करके पाकिस्तानियों के लिए समझने के लिए, कि ये जो टर्म्स हैं अमेरिका, इसराइल, बरतानिया, मगरब, ये टोटली नाकाफ़ी हैं, ये फेल हो चुकी हैं। इन टर्म्स का इस्तेमाल करके आप असर हाज़र की दुनिया के कॉन्फ्लिक्ट को और उसके अंदर होने वाली लड़ाई को आप अंडरस्टैंड नहीं कर सकते। आपको स्पेसिफिक कैरेक्टर्स और लॉबीज़ जो हैं उनके वेस्टेड पॉलिटिकल और मटेरियल इकोनॉमिक इंटरेस्ट जो हैं उनको आपको अंडरस्टैंड करने की ज़रूरत है। फॉरन से अगर एक तरफ टकर कार्लसन और स्टीव बैनन और कैंडिस ओवन और मार्जरी टेलर आइडियोलॉजिकली खड़े हैं, तो दूसरी तरफ ज़ायनिस्ट इंटरेस्ट में फॉक्सी के एंकर पर्सन है मार्क लेविन, जिन्होंने ट्रंप से मुलाकात करके उनको कन्विंस किया था कि इसराइल की खातर आपको जंग का हिस्सा बनना चाहिए। अब उन्होंने एक लंबा चौड़ा आर्टिकल और पीस लिखा है सोशल मीडिया में, जिसमें उन्होंने कहा है कि ये सारे लोग जो हैं ये साजिश कर रहे हैं इसराइल के ख़िलाफ़, और प्रेसिडेंट ट्रंप हैज़ टू बी, लेट ट्रंप बी ट्रंप, उसके आर्टिकल का उन्वान है। इसी तरह उनके साथ ही जो रूपर्ट मुर्डॉक हैं, जो बहुत बड़े मीडिया पब्लिशर हैं,
میرین ایڈلسن ہیں جو سب سے بڑی آفٹر جو بڑے بڑے ڈونرز تھے 2 3 4 جنہوں نے ٹرمپ کی پریزیڈنشیل کمپین کو فائننس کیا تھا، اس میں یہ زائنس مریم ایڈلسن ہے. جہاں ایلون مسک نے سپورٹ کیا تھا وہاں ایلون مسک نے کوئی پوزیشن نہیں لی ہوئی اس پہ خاص، لیکن مریم ایڈلسن ہے. تو یہ وہ لوگ ہیں جو بیسکلی جنگ کو سپورٹ کر رہے ہیں. اس کے علاوہ نیو یارک ٹائمز میں لکھنے والے، اٹلانٹک منتھلی میں لکھنے والے اور بہت سے اور درجنوں کے حساب سے ایسے رائٹرز ہیں جو مسلسل ایک جنگ کا کاز جو ہے وہ اسٹیبلش کر رہے ہیں. لیکن جنگ کا کاز اسٹیبلش امریکہ میں ہو کیوں نہیں پا رہا؟ اسرائیل کی جنگ کو سپورٹ کیوں نہیں مل رہی؟ اس کے کچھ بڑے اسٹرکچرل قسم کی وجوہات ہیں. پہلی وجہ یہ ہے کہ جب عراق کے خلاف ویپنز اور میس ڈسٹرکشن کی، حالانکہ وہ بالکل ہی بوگس کیس تھا، ایران کے پاس تو پھر ایک نیوکلیر پروگرام ہے، آپ ایک پرائما فسائی کیس بنا سکتے ہیں. عراق کے پاس تو کوئی ویریفیکیشن تھی ہی نہیں کہ اس کے پاس ویپنز اور میس ڈسٹرکشن ہے، اور عراقی مسلسل یہ کہہ رہے تھے کہ ہم ختم کر چکے ہیں. لیکن اس وقت فرق یہ تھا کہ سپٹمبر 9/11 جب ہوا سپٹمبر 2001 میں، تو اس کے ایک سال کے اندر اندر عراق کے خلاف کیس بنایا گیا. اس وقت جو زخم اور جو خوف تھا 9/11 کا اور نیو یارک کے اندر ٹوئن ٹاورز کے ڈسٹروائے ہونے کا، وہ بڑا فریش تھا. تو وہ اس ایٹماسفیئر کے اندر عراق کے خلاف کیس بنانا زیادہ آسان بھی تھا. اور 3,000 لوگ جو ہیں ظاہر ہے اس میں مر چکے تھے، ہزاروں اور زخمی بھی تھے، بہت سی ایک انجری تھی وہاں پہ. دوسرا اب جو فرق پڑ چکا ہے وہ یہ ہے کہ عراق کے ویپنز اور میس ڈسٹرکشن کے بعد یہ بات بالکل کلیئر ہے کہ عراق کے پاس ویپنز اور میس ڈسٹرکشن نہیں تھے. اور صدام حسین کا، اب امریکن پبلیکیشنز یہ بتاتی ہیں، ساری ریسرچ بتاتی ہے کہ صدام حسین نے 1991 کی جو پہلی گلف وار تھی اس کے بعد اپنے نیوکلیر اور کیمیکل سسٹمز اور ویپنز جو ہیں ان کو انہوں نے ڈسمینٹل کر دیا تھا. تو ایک وہ چیز لوگوں کے سامنے ہے. دوسری بات ہے کہ یہ جو جنگ اسرائیل کی ایران کے خلاف ہے، یہ اسرائیل کی پچھلے 2 برس کی جو جنگ ہے غازہ کی، اس کے بعد یہ جنگ آئی ہے. اور وہ جو جنگ ہے غازہ کی، اس میں 50,000 کے قریب لوگ سمجھے جاتے ہیں، جو کم از کم پیلسٹینین سورسز کہتے ہیں کہ وہ جاں بحق ہوئے، جس میں عورتیں ہیں، جس میں بچے ہیں، جس میں پورے غازہ کا انفراسٹرکچر جو ہے وہ ڈسٹروائے ہو گیا. ہاسپٹلز بے تحاشا جو ہیں ان کو ٹارگٹ کیا گیا، یونائٹڈ نیشن کو ٹارگٹ کیا گیا، جس کے نتیجے میں ویسٹرن ورلڈ، جس کو آپ کہیں امریکہ، برطانیہ، یورپ میں اسرائیل کے لیے جو پہلے ایک وکٹم ہوڈ کی فیلنگ تھی کہ اسرائیل وکٹم ہے، اسرائیل کو ایگزسٹینشل خطرہ ہے، وہ فیلنگ نہیں رہی ہے. لوگ اب اسرائیل کو ایک ایگریسر کی حیثیت سے دیکھتے ہیں، جس وجہ سے ڈونلڈ ٹرمپ کو اس وقت بہت زیادہ پرابلم درپیش ہو رہا ہے. اب کچھ اور آسپیکٹس ہم دیکھ لیں پاکستان کے حوالے سے، چین کے حوالے سے. نیو یارک ٹائمز میں ایک اچھا انالیسس چھپا ہے جس کا عنوان یہ ہے کہ یو ایس اٹیک آن ایران ول شو دی لمٹس آف چائناز پاور. یہ بڑا انٹرسٹنگ پیس ہے. یہ پیس یہ کہتا ہے کہ چین ایران کی جو ٹریڈ ہے اس کا سب سے بڑا بینیفیشری ہے اس ریجن میں. ایران نے گزشتہ کئی سالوں سے سینکشنڈ ایران نے، اس کا جو سب سے بڑا آئل ایکسپورٹر ہے اور آئل امپورٹر ہے وہ چین ہے، اور چین نے انتہائی سبسیڈائز ریٹ کے اوپر ایران سے یہ تیل خریدا. بہت کم ریٹ پہ، بہت مناسب اور بہتر ریٹ پہ انہوں نے یہ خریدا. پھر چین نے کریڈٹ لیا کہ اس نے سعودی عرب اور ایران کے درمیان میں ڈپلومیٹک تھو کروایا، جس کا بنیادی انیشیٹو ایران نے خود لیا ہوا تھا، لیکن چین نے اس کا کریڈٹ لیا. چین کا سینٹرل جو کنٹری ہے مڈل ایسٹ میں سی پیک کے حوالے سے، وہ بھی ایران ہے، جس کے بارے میں کہا گیا کہ $400 بلین کی چائنا نے وہاں پہ انویسٹمنٹ کی. اور ان اینی کیس سیریا اور شام اور اس کے بعد ایران جو ہے وہ چین کے زون آف انفلوئنس میں آتے ہیں، جس کی وجہ سے چین اور روس دونوں کا اس خطے مشرق وسطیٰ میں ایک انفلوئنس ہے. اس موقع پہ چین کو بالکل کچھ سٹیٹمنٹس دی ہیں. پریزیڈنٹ شی جن پنگ نے تھرسڈے کے دن پوٹن سے انہوں نے بات کی، اس کے بعد ایک سٹیٹمنٹ دی گئی کہ جنگ بندی ہونی چاہیے. اس سے پہلے چائنا کے فارن منسٹر جو ہیں انہوں نے پوزیشن لی، چائنا کے امبیسڈر نے پوزیشن لی، وانگ ہی نے پوزیشن لی. لیکن اخبار یہ نوٹ کرتا ہے انالیسس میں کہ وانگ ہی نے جب ایران میں کال کی تو اسرائیل کو انہوں نے کنڈیم کیا، لیکن جب اسرائیل کی کال کا ریڈ آؤٹ انہوں نے ایشو کیا، جب اسرائیل کے اندر کال کی تو وہاں صرف جنگ بندی کا ریکویسٹ کی گئی، اسرائیل کے ایکشن کو انہوں نے کنڈیم تک نہیں کیا. تو چائنیز فارن پالیسی جو ہے وہ بڑی کاشس ہے. اور اب ظاہر ہے پاکستانی جو ڈی این اے ہمارا مائنڈ ہے اس حساب سے دیکھیں تو ہم کہتے ہیں کہ چین کی ہر چیز کے اندر کوئی حکمت عملی ہوتی ہے، اور چین تو بڑا وائز ہے، تو چین کی 5,000 کے پتہ نہیں اتنے ہزار سال کی سویلائزیشن ہے. لیکن جو چیز آپ کو نظر آ رہی ہے کہ چین میں دم خم نہیں ہے مغرب کے اور اسرائیل کے سامنے کھڑے ہونے کا، اور ان کے اپنے جو کمرشل انٹرسٹ ہیں امریکہ کے ساتھ، مغرب کے ساتھ، اسرائیل کی لابی کا جو خوف ہے وہ جس کی وجہ سے چین پیرالائز ہے. حالانکہ اگر چین تھوڑی سی ہمت کرتا، جو چین میں بالکل ہمت ہو نہیں پا رہی اس سٹیج کے اوپر، تو چین اس طاقتور نیگوسیشن کا حصہ بن سکتا تھا جس کو گریٹ پاور ڈپلومیسی کہتے ہیں. چین
रूस को, जिसको उसने फाइनेंशियली सपोर्ट किया है, टेक्नोलॉजिकली सपोर्ट किया है, उसको भी धक्का मार के सामने ला सकता था। यूरोपियन यूनियन जिसके साथ चीन जो है अपने ट्रेड रिलेशनशिप इस्टेब्लिश करना चाहता है, और वो ऑलरेडी नेगोशिएशन की फील्ड में, चीन उनको भी दरमियान में ला सकता था, और चीन एक नेगोशिएटेड सेटलमेंट ईरान के साथ कर सकता था, ईरान और इसराइल और अमेरिका के दरमियान में। जबकि ईरान की लीडरशिप बरमला ये कहती है कि हमें वेपनाइजेशन नहीं करनी, और जो डायरेक्टर नेशनल इंटेलिजेंस है अमेरिका की, और उनकी जो अमेरिका की जो DNI होती है, वो 16 अमेरिकन इंटेलिजेंस एजेंसी के बिहाफ पे अमेरिकन कांग्रेस को ये पूरी एक्सपर्ट टेस्टिमनी दे चुकी हुई है कि ईरान, एक बार फिर उन्होंने वेरीफाई किया कि ईरान न्यूक्लियर वेपनाइजेशन का प्रोग्राम ईरान ने शुरू ही नहीं किया। अंडर दिस सर्कमस्टांसेस चाइनीज़ डिप्लोमेसी के लिए बहुत ज़्यादा एक स्पेस थी, लेकिन हमेशा की तरह पहली दफ़ा नहीं है, चाइनीज़ डिप्लोमेसी बड़ी कमज़ोर है। और हमने जो 7th में का पूरा सीन देखा है, उसमें जो प्रिंसिपल क्रेडिट जाता है, उसका क्रेडिट तो हमने बहुत दिया है चीन को, हम देते हैं, हमें आदत है, हम बड़े जनरसली देते हैं। असल क्रेडिट सिर्फ पाकिस्तानी एयरफोर्स को जाता है। वो जो चीज़ थी, जो 25 मिनट का इंटरेक्शन था, उसके दरमियान में जो डिसाइसिव एज था, वो पाकिस्तान एयरफोर्स PAF हमेशा से एक फॉर्मिडेबल प्रोफेशनल इंस्टीट्यूशन है। वो चीन इतना नहीं था जितना वो PAF थी, और पाकिस्तानियों को चीन के ऊपर बहुत ज़्यादा रिलाई नहीं करना चाहिए, बिकॉज चीन की भी सूरत हाल उस आदमी की तरह है जो ऊपर पहाड़ी पे खड़ा है लड़की के साथ, ब्लॉन्ड के साथ, तो लड़की छलांग लगा देती है, और वो आदमी जो है ना वो छलांग नहीं लगा सकता, बिकॉज चीनियों में भी दम खम इतना नहीं है। जब से माओ से तुंग की आंखें बंद हुई हैं, वो सारा का सारा जो इंपीरियल वेस्ट को कन्फ्रंट करने का फर्वर था, वो चेयरमैन माओ से तुंग का या चोइन लाई का था। उसके बाद जो चीनी लीडरशिप है, उसमें वो आला दम खम और हिम्मत जो है नहीं है। ये बहुत मटेरियलिस्टिक और मर्केंटाइल किस्म की इनकी लीडरशिप है। अभी इसी सारे तनाज़ुर में आप ये देखिए कि ट्रंप के प्लान्स के अंदर पाकिस्तान कहाँ फिट होता है, बिकॉज ट्रंप देख रहे हैं, सोच रहे हैं, एसेस कर रहे हैं, जो भी कुछ करना है ईरान के साथ, वो करना है सेंटकॉम में, जिस पे पाकिस्तान के बहुत बड़े दोस्त जनरल माइकल कुरेला उसको हेड करते हैं। सारे प्लान्स हमें अमेरिकन ज़राए ब्लॉग से पता चल रहा है कि माइकल कुरेला ही के हैं। और इस्लामाबाद में सूरत हाल मुझे ये पता चली है कि जान साहब की जो लंच मीटिंग हुई है डोनाल्ड ट्रंप की, उसके बाद पिछले 48 घंटों में पूरे इस्लामाबाद को सजा दिया गया है बिलावल जरदारी भुट्टो के पोस्टर से उनकी लीडरशिप की तारीफ में। व्हाट डज इट रियली मीन? इसका मतलब है कि पाकिस्तान के अंदर भी अगले चंद हफ्तों महीनों के अंदर हम सोच सकते हैं कि शहबाज शरीफ साहब खुद कहेंगे कि मुझे बहुत इसका फ़ख्र है कि मैंने बड़ा अच्छा रोल प्ले किया, लेकिन बिलावल जरदारी जो है वो बहुत ज़बरदस्त लीडर है, तो आई बेसिकली सल्यूट टू बिलावल जरदारी, समथिंग लाइक दैट। पाकिस्तान में भी कुछ होने वाला है। अभी इतना ही, फिर आपसे मुलाकात होती है।